मेरी हंसी बड़ी दिल के आ गया भाई, आ गया ओए, आ गया आ गया, कलीम साहब आ गए। फिर आ गया कलीम साहब, फिर आगे जनाब। आ गए भाई। इन लोगों को चलिए क्यों मुआवजा हटाइए? कीजिए। ठीक है क्यों हटा? जी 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 खबर है, अभी तक खबर है। मुनाज़रा अभी तक कहाँ थे? अभी तो कहाँ थे? ये मत मत हंसो। और गाड़ी में बैठ के मुनाज़रा नहीं होता? जी जी ऐसा मुनाज़रा नहीं होता। कैसे गाड़ी में मुनाज़रा बैठ के मुनाज़रा करना है? है। मेरे पास बताऊं कितने हंसने वाले गाड़ी में हंसो रे। बैठे कौन मुनाज़रा करता है? किताब है कौन तुम्हारे पास? सब बैठे बेटा हंसी इसको बोलते हैं। सारी बातें अबे नहीं है, साथ में है। हंसी इसको कहते हैं। हदीस तेरी हिम्मत नहीं है तू कलीम हनफी से गाली मुनाज़रा गाली नहीं करे। दो, गाली नहीं दो। हटा ये कचरा हटा, मुनाज़रा कर, डिबेट कर। खालतान ओ मक्कारी सैयद को खामोश, कचरा मुंह में रख के सैयद बात को करो। गजरा तुम खुद मुनाज़रा कर, साबित कर अबू बकर और गाड़ी में बैठ के मुनाज़रा नहीं होता। हटा। तुझे कचरा मुनाज़रा हटा। आता ही नहीं है। तू दूसरों को अहमियत नहीं देता, तुझे क्यों गाड़ी में बैठना हराम है? गाड़ी में बैठ के मुनाज़रा नहीं होता। अमेरिका में तू बैठा है काफिरों की और गोद मैं में, किताबों के बीच में इस्राइल बैठा के हूँ। ये दल्ले। तेरा मुस्लिम है, ओ, ये तेरा बुखारी इस्राइल के है, दल्ले। ये तेरा तिरमिज़ी साबित कर, है, अबू बकर ये और सुनन उमर नसाई साबित है। कर। ओके, किताबों के साबित बीच कर। में बैठा हूँ और नहीं, गाड़ी में बैठ साबित के कर, मुनाज़रा नहीं होता। अबू मजाक बकर ना और उमर कर। नामज़द तू तकफीर। तू आप हार चुका है मुनाज़रा, आप हार चुका है मुनाज़रा। आपने कैसे? पूरी जमा मिल्लत कैसे बरेलवी के हार नाक चुके? कटवा दिया, नाक कटवा दिया आपने। वो अपने फरार से पर फाइनली जिस दिन का हमें और आपको बेसब्री से इंतज़ार था, यानी 13 जून मुनाजरे का, आखिरकार वो दिन आया। और अगर आप लोग कल रात लाइव होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरीके से नल्ला यारी मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब को इग्नोर कर रहा था। नल्ला यारी ऐसे दिखावा कर रहा था जैसे कि वो मुनाजरा करना चाहता है और मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब नहीं करना चाहते, जबकि हम लोगों ने लाइव देखा कि किस तरीके से वो परेशान कर रहा था मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब को। और मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब उसके लिंक पर गए थे, बट उसने ब्लॉक करके रखा था। और जब एक बार कनेक्टेड हुए तो उसने अपने ऑपरेटर से कहकर, यानी उसने डिसकनेक्टेड कर दिया था। हम लोगों ने सब देखा है, लाइव देखा है, तो किस तरीके से अपने चेले चपट्टे को लेकर बैठा था। और इसको तो मैं इंस्टाग्राम पे देखी हूँ, जो कि राफजी है, लेकिन काफ़ी लोगों को नहीं पता है और इसको लोग गलत कमेंट करते हैं, बरेलवी ये वो करके, जबकि ये राफजी है। बंदर इस बंदे को भी मैंने देखा कि ये नल्ला यारी के लाइव में जाकर चिपक गया। तो सारे राफजी सहाबा के गुस्ताख काफ़ी देर बैठ कर फालतू डिस्कस करने के बाद ये मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब से कह रहे हैं कि मैंने आपको मुनाजरा हरा दिया है, नल्ला यारी कह रहा है। ये कौन सी बात हो गई भाई। खैर, अब मॉर्निंग में मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी साहब के व्हाट्सअप चैनल से एक अपडेट आया, जो कि उनको जो लोग गलत कमेंट कर रहे हैं उनको ये वीडियो एक बार देख लेनी चाहिए। प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को एक बार देखें, फिर आप लोग गलत कमेंट करें। देखिए, जब नल्ला यारी अपने लाइव पे बैठकर चिल्ला रहा था कि मुफ्ती सूफ़ी कलीम साहब आए तो मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ, तो उस वक्त मुझे भी लगा था कि मुफ्ती साहब को फ़ौरन आना चाहिए। लेकिन ये भी समझना है कि ये नल्ला यारी इतना प्रॉब्लम क्रिएट करके रखा था, ब्लॉक कर रहा था, फेक अकाउंट बना रखा था, उसको ऑपरेटर से कह के उसको डिसकनेक्टेड कर रहा था, यानी वो दिखावा कुछ और कर रहा था और अपने ऑपरेटर से कहकर अपना काम दूसरा कर रहा था। सारा प्रॉब्लम यही क्रिएट करवा रहा था, तो बंदा करे तो क्या करे। तो किसी पर इल्ज़ाम लगाने से बेहतर है कि समझदारी से काम ली जाए। तो क्या अपडेट है उनका, तो चलिए सुनते हैं और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपका क्या इस पे ओपिनियन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। फजर के बाद सोने का मामूल है मेरा, लेकिन मैं कुछ मुताला कर रहा था तो मुझे नींद नहीं आई और कुछ कमेंट भी पढ़ रहा था मैं यूट्यूब पर और लोगों के तबसरे और मैसेज वगैरह में। एक ही बात मैं कहना चाहूँगा कि जो हजरात बैड कमेंट कर रहे हैं, अगर वो राफजी है तो ठीक है, अगर वो सुन्नी नुमा राफजी है, यानी सुन्नी बन रहा है और राफजी है, सहाबा के दुश्मन, तो उनका कमेंट करना भी समझ में आता है। लेकिन जो हुजूर ताजु शरिया, हुजूर आला हज़रत, हुजूर मुफ्ती आज़म, हुजूर मुहद्दिस कबीर या हुजूर गुलजार मिल्लत, गयास मिल्लत, और भी जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, हुजूर शहबाज दकन, हुजूर अशरफुल फ़ुक़हा, जिनकी दीन सुन्नियत के लिए खिदमात है, हुजूर कायद मिल्लत दामत बरकातुहुम, इनका चाहने वाला होकर अगर बैड कमेंट कर रहा है तो मैं आज से कल तक कुछ हकाइक दिखाऊंगा जो मैंने फ़ोन में रिकॉर्ड किए, सब भेजा नहीं है, सेव करके रखा है, बचाया है। कार में मुनाजरा क्यों किए, घर में क्यों नहीं किए, घर का भी दिखाऊंगा। कॉमन लिंक पर क्यों गए, स्पेशल लिंक पर क्यों नहीं गए, कॉमन लिंक पे कितनी बार गया वो भी दिखाऊंगा, स्पेशल लिंक पर कितनी बार गया और कितनी बार मुझे एक्सेप्ट किया और कितनी बार डिस्कनेक्ट किया। सब दूसरे मोबाइल से वीडियोस बने हुए, सब बने हुए, कोई टेंशन वाली बात नहीं। अब नई बात ये आ रही कि गए क्यों, अपनी लिंक क्यों नहीं बनाई। सीधी बात है, मैं 12 को लाइव आया था, मैंने तुम लोगों को अल्लाह रसूल का वास्ता दिया था कि उसे सुनो। 5,000 रुपये मैंने कैमरे वाले को दिए थे जो
یہ سب کرتا ہے یہ کام، یہ تو مجھے نہیں آتا۔ بہرحال تو میں نے اس میں کیا کہا تھا کہ بھئی شرائط کو مناظرے کو قبول کرنے کے بعد تم کئی لوگوں کے ساتھ میٹنگیں کر رہے ہو، بات چیت کر رہے ہو، میری دی ہوئی تاریخ پہ آتے نہیں ہو، میں کروں تو کیا کروں؟ تم 1 بائی 1 میرے ساتھ آؤ، 1 بائی 1، بھلے 13 سے آگے 14 15 16 17 کوئی بھی تاریخ ہو، تمہاری عید بھی نکل جائے، تمہارے معاملات بھی حل ہو جائیں، اس کے بعد بیٹھتے ہیں۔ تو میں تمہاری لنک پر کیوں آؤں جب تم مجھے سنتے نہیں، تھوکتے نہیں، تمہاری روح کو پتہ نہیں؟ یہ ساری چیزیں ڈالی نا میں نے۔ پھر کام کرو اللہ کے واسطے کہ تم نے جو یہ لائیو کا لنک لگا رکھا، اس پہ تو میں آنے کا ہوں نہیں، کیونکہ تم میری بات سنتے ہی نہیں، اور یہ لائیو تمہارے لیے، اس کو سنو اور کہو کہ میں کلیم حنفی کے ساتھ 1 بائی 1 ایمان شیخین پر مناظرہ کروں گا۔ اور جب میں کہتا ہوں کہ ابو بکر و عمر کافر ہے، تو میں کہتا ہوں کافر نام لے کر کہتے ہو، اور نام لے کر کافر ثابت نہیں کرتے ہو۔ اس میں آسمان اور زمین کا فرق ہے کہ نہیں ہے؟ دعوے میں اور دلیل میں بہت بڑا فرق ہے۔ سنیوں کو یہی تو بات سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن وہ صاحب لائیو پہ آئے، دندنائے، چیخے، چلائے، بزرگوں کی توہین کی، ہاں وہاں بیٹھے ہوئے مکار ہنس رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں۔ اب مجھے سنی میسج کر رہے ہیں کہ حضرت آپ لائیو پہ جائیے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے کل لائیو کر دیا ہے، جو اس نے سنا نہیں، جب وہ مجھے نہیں سنتا ہے تو میں کیوں جاؤں اس کے لائیو پر؟ جانا پڑے گا، دین کا سوال ہے، سنیت کا سوال ہے، مسلک کا سوال ہے، یہ وہ۔ میں نے کہا چلو جاتا ہوں۔ تو گھر میں سے بھی لائیو گیا میں، وہ ساری ویڈیو میں نے بنائی ہے، میں ڈالوں گا 1-2 دن کے اندر، دھیرے دھیرے ڈالوں گا۔ گھر میں سے بھی لائیو گیا، کامن لنک پر بھی گیا، اسپیشل لنک پر بھی گیا۔ پھر 2-3 گھنٹہ جب ہوا تو میں جا رہا تھا ماہم شریف، راستے میں مجھے لوگ ملے، میں نے کار روکی، کار میں سے بھی لائیو گیا، پھر وہاں سے واپس ریٹرن آیا۔ میں نے کہا چلو یہ بیٹھا ہے، ایک کام کرتا ہوں میں گھر پہ جاتا ہوں اور اس سے اچھے سے بات کرتا ہوں۔ پھر گھر پہ آ کے لائیو گیا۔ تو میں نہ جاؤں تو مصیبت، گیا تو وہ جو ڈسکنیکٹ کر رہا ہوں، جو میرے موبائل پر لکھ کر آ رہا ہے نا ڈسکنیکٹ، اس کی ویڈیو میں آپ حضرات کو بھیجوں گا۔ تو مجھے بتائیے میں کیا کروں؟ 12 کو جب میں نے اس سے کہا کہ کم از کم یہ ویڈیو سنو، سن کر مجھے جواب دو، اگر مناظرے میں دلچسپی نہیں ہے تو کہہ دو کہ مجھے مناظرہ نہیں کرنا ہے، کوئی بات نہیں، انسان کی اپنی مرضی۔ مجھے بھی 50 لوگ چیلنج دیتے ہیں میسج میں، کال میں، تو ہر ایک کو تھوڑی میں رپلائی کرتا ہوں۔ کچھ اس کی قد کاٹ ہو علمی، کچھ اس کو آتا جاتا ہو، کچھ آدمی نام مشہور ہو تو آدمی اس کو منہ بھی لگائے۔ میرے ساتھ بھی ایسے معاملے ہوتے ہیں۔ تو میں نے جب 12 کو اس کو کہا تو کیا 13 کو اس نے آ کر ان باتوں کا جواب دیا؟ نہیں۔ جب بھی میں لائیو میں گیا وہ سارا کچرا وہاں پڑا ہوا تھا، اس کے باوجود میں نے اس سے بات کی، اس نے مجھے ڈسکنیکٹ کیا، باقاعدہ ڈسکنیکٹ کیا۔ تو میں وہی کہہ رہا ہوں، جو لوگ کمنٹ کر رہے ہیں نا، رافضیوں کی کمنٹ کی ہمیں پرواہ نہیں، سنی نمار رافضیوں کی بھی کمنٹ کی ہمیں پرواہ نہیں، لیکن جو واقعی ہمارے مرکز برلی شریف اور وہاں کے جو بزرگان دین ہیں، حال فی الحال میں جو دین و سنیت کا کام کر رہے ہیں یا جو وصال فرما چکے ہیں، ان سے عقیدت و محبت رکھنے والے اگر غلط کمنٹ کر رہے ہیں اور جب پوری حقیقت سامنے آئے گی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو برا لگے کہ میں نے غلط کیا، پچھتاوا ہو۔ اور میں نے تو معاف کر دیا۔ مجھے کئی لوگوں نے ایسے میسج کیے کہ اگر میں بھیجوں تو آپ کی آنکھ سے آنسو نکل جائیں گے، لیکن خدا کی قسم میں نے ان کا نمبر نہیں ڈالا، چونکہ انہوں نے یہ لکھا کہ ہمیں حضرت سے محبت ہے، تاج الشریعہ سے۔ میں نے کہا جانے دو، ابھی تاج الشریعہ سے محبت ہے، کہہ رہا میں کیا اس کا نمبر ڈالوں؟ جب مجھے شک ہوتا ہے یہ رافضی ہے یا کوئی اور بد مذہب ہے، بے دین ہے، تو میں اس کا نمبر ڈالتا ہوں۔ تو بہرحال کل ملا کے یہ کہ ایسا کمنٹ مت کیجیے کہ آپ کو بعد میں پچھتاوا ہو، اور پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ رب تعالیٰ ناراض ہو۔ میں نے اپنے باپ کے لیے، دادا کے لیے ایمان شیخین پہ چیلنج نہیں دیا تھا، میں آج بھی اپنے چیلنج پہ قائم ہوں، میں اس سے مناظرے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن آپ کیا کریں گے کہ ایک ایسی قوم کا شخص جو بنی ہے تب سے آج تک اسلام کو صرف اور صرف نقصان زک پہنچایا ہے، جس قوم نے ہمیشہ تخریب کاری کی ہے، یہودیت کا وہ درد جو مدینے سے کھدیڑے جانے کا تھا، خیبر سے بھگائے جانے کا تھا، وہ بدلہ انہوں نے ان مسلمان نما لوگوں سے، شیعوں کے ذریعے اسلام سے لیا ہے۔ جو قوم اتنا دھوکہ دے سکتی ہے، صحابہ کو آپس میں لڑا سکتی ہے، صحابہ کو شہید کر سکتی ہے، صحابہ پہ قاتلانہ حملے کر سکتی ہے، وہ قوم میرے ساتھ مکاری نہیں کر سکتی؟ بالکل کر سکتی۔ آگے کا میرا کیا پلان ہے، اللہ یاری کو میں نہیں چھوڑنے والا ہوں۔ صبر کیجئے، پہلے 2 دن اس مناظرے کی میں حقیقتیں دکھاتا ہوں، بعد میں بلا شک و شبہ
میں اپنے عزائم اور ارادے سے آپ حضرات کو آگاہ کروں گا. بحمدللہ ثم الحمدللہ میں اپنے قول پہ قائم ہوں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے مجھے امید قوی ہے کہ وہ اس خبیث اعظم سے کبھی نہ کبھی میرا سامنا کرائیں گا. اور کوئی بھی سنی صحیح العقیدہ عالم دین جس نے مدرسے کے اندر جا کر پڑھا ہو اور اپنے بزرگوں سے محبت رکھتا ہو، خدا کی قسم وہ کبھی بھی اپنے دین و ایمان کے معاملے میں کمزور نہیں رہے گا. ہر وقت وہ ڈٹا رہے گا بھلے اس کی جان چلی جائے. باتیں بہت ہیں، مختصراً پھر انشاءاللہ کچھ آرام کرنے کے بعد ظہر کے بعد آپ حضرات کی خدمت میں کچھ میں پیش کرتا ہوں.